क्यूरियस बंदा से बात करते हैं। हेलो हेलो, हेलो अनम्यूट करें। हेलो, हेलो हेलो हाँ जी, जी, क्या गालिब भाई हाल? कैसे, ठीक है? ठीक ठाक, हाँ जी। हाँ जी गालिब भाई, टॉपिक सेट की बात हो सकती है? हाँ जी, करें। जी। गालिब भाई, मैं आपसे ये पूछना है कि जिस तरीके से कुरान में जो बातें आपने निकाली, जैसे कि छोटी बच्ची से शादी और ये सब चीज़ें, तो वो ज़ाहिर है एक काबिल गौर बातें हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में ना मुझे फिर कुरान सच्चा भी लगता है। अब सच्चे से मुराद ये कि अब जैसे कुछ बातें कुरान में हैं कि अ, जैसे कुरान में जो है ना, आप जैसे कुरान हिफ्ज़ करेंगे, ठीक है? तो कि कुरान जैसे आप हिफ्ज़ करेंगे तो वो आप एक तो जल्दी याद हो जाता है। इसके अलावा जो है ना, कुरान, हाँ, अरबी आप पढ़ें, कुरान की अरबी आप पढ़ें तो वो आसानी से पढ़ी जाती है। व्हेयर एज़ आप कोई भी अरबी उठा के देख लें, जैसे आप किसी अरब कंट्री में चले जाएँ, कोई अरबी लिखी हुई होगी, आप उसको पढ़ने की कोशिश करें, आप उसको याद करने की कोशिश करें। आपसे वो ना वो याद होगी, ना आपको वो पढ़ा जाएगा। तो उस पर आप क्या कहते हैं? मतलब देखें, ये तो बहुत बड़ी बात है ना कि यार एक यार मुझे अरबी है। मुझे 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 एक बात बताएं कि कुरान की अरबी आप पढ़ते हैं, आपको आप बार बार पढ़ते तो आपका दिमाग यूज हो जाता है। जो वहाँ की अरबी है वो आपका कभी उससे वो लाइक यू डोंट रिपीट इट दैट मच। आप उन अरबियों से पूछें उनको क्या चीज़ जल्दी याद होती है, कुरान की उनकी अरबी, अपनी अरबी। और अच्छा जो बात चलो आपकी ठीक रही है, कि कुरान आसानी से याद होता है, आपने एफएससी की है दूसरी पाकिस्तान से? दूसरी बात यह मैंने है बिल्कुल, डॉली, जी बिल्कुल मैंने की है, बिल्कुल मैंने की हाजी एक भाई है। बस एक सेकंड। आप हाँ, एफएससी में लोग पूरी किताबें एक साल के अंदर पूरी किताबें 6 मजमून की वो याद कर लेते थे A to Z। वही यार, तो वो होगा, वो मुझे चलो वो होगा, लेकिन आप कोई नल्ले से नल्ला बंदा मुझे लाके दिखा दो, उसको कुरान जल्दी याद हो जाता है, ठीक है? तो तो भाई मतलब मेरे ये भाई पूरा इसकी बात, इसके पीछे ये भी देखिए कि आप बचपन से कुरान को सूरतों की अपना क्या नाम है इसका शक्ल में रोजाना कैस्टों पे सुन रहे हैं, रोजाना मौलवी दोहरा रहा है जब से आप पैदा हुए हैं, ठीक है? और उसके अलावा आप ये उसको अपना, यहाँ पे तो कई बच्चे, मैंने इंडियन सिंगिंग शो देखा, एक 7 साल का बच्चा आजकल एक गा रहा है, वो ऐसा लग रहा है जिस तरह पता नहीं बचपन से गाता चला रहा है, वो सिर्फ सुनता है और गाना शुरू कर देता है। और बाकी जो बात रही, जो आप ये कुरान कहते हैं आप बड़ी जल्दी हिफ्ज हो जाता है, मुझे तो नहीं लगता कुरान बड़ी जल्दी हिफ्ज हो सकता। मैं भी 4 साल, 5 साल, 6 साल, 10 हाँ साल जी, लोगों एक साल अपना क्या नाम है इसका, मैं भी एक ज़माने में आधा हाफ़िज़ कुरान था। 6 साल की उम्र से उन्होंने पढ़ाना शुरू कर दिया था। मुझे ये नहीं पता होता था कि मैं पढ़ क्या रहा हूँ, लेकिन मुझे पता था ये अरबी और ये मुझे सीखनी है, ठीक है? एक ही सूरत को या एक रुकू को, मुझे याद है रुकू को, एक रुकू को कोई लाख मर्तबा दोहराया जाता था भाई। रोजाना उसको दोबारा से पढ़ा जाता था, दोबारा से सुनाया जाता था। जल्दी किस तरह हो गया? 5-5, 6-6, 7-7 साल उसको चीज को लग जाते हैं। और जब आप कुरान हिफ्ज कर रहे होते हैं तो मोस्टली सिर्फ वो ही कर रहे होते हैं। फिर आप और भूल आपको क्यों जाते पता फिर है आप कि भूल क्यों जाते हो? जी गालिब भाई, जी मैं कह रहा हूँ इनको आप एक भूल क्यों बात जाते हो अगर आप रिपीट ना करो? भूल जाते हो। आपको पता है वो मौलाना अजीजुर रहमान वाला अच्छा केस आपको सही। पता है? अच्छा, दूसरे सवाल पर मैं आता हूँ। हाँ क्यूरियस बोले बंदा बोले नहीं, हाँ अभी पहले बात करेंगे, अभी नहीं, दूसरे हाँ, सवाल पे बाद में जाएंगे। ठीक है मौलाना ठीक है। अजीजुर रहमान वाला आपको केस याद है? वो जिसने लवातत की थी बच्चे के साथ। हाँ जी, जो कोई 22 साल के लड़के के साथ, पता नहीं 18 साल के लड़के के साथ हाँ का हाँ हाँ रेप कर हाँ, रहा था। सुना हाँ वो हाँ, क्यों और कर जेल रहा में था भी गया रेप? था वो। बताएं जरा, क्यों जे, रेप कर रहा था? पता नहीं। आपको पता है कि वो लड़का कुरान का हाफिज था, ठीक है, और वो पास ही नहीं हो पा रहा था। वो अच्छा उसे नहीं था याद सही तरह, वो बड़े अरसे से याद करके 10 साल लगा चुका था और आज तक वो प्रॉपर हाफिज कुरान नहीं बन चुका था। और ये मौलवी उसे इस बात पे ब्लैकमेल कर रहा था कि चल तुझे नहीं याद, मगर मैं तुझे, मेरे साथ ये काम करता रहा, मैं तुझे इस बार पास कर दूंगा, ठीक है? तो आप कह रहे हो ओ कुरान याद हो जाता है, तो अब आप ये बताएं कि कुरान अगर याद हो जाता तो उस बंदे को अपनी तशरीफ देनी पड़ती, उस बच्चे को, बेचारे को, ठीक है? हाँ, ये बात भी है, सही सही सही। तो मुझे अच्छा बताएं अब ना आप कि यानी नकली हाफिज कुरान वो इस बारे में बात बना। और ये मैं आपको बता दूं, ये मदरसों में रोज का काम है। आप इंजीनियर मिर्जा की अपनी किताब, अपनी वीडियो है पूरी, जिस वीडियो से इंजीनियर मिर्जा मैंने सुना था ना पहली बार, और जिस वीडियो से वो हिट हुआ था, उसमें वो ये कहता है कि मदरसों में इस तरह होता है कि मौलवी कुरान उसमें सुनना होता है। अब वो सब बच्चों से खुद नहीं सुन सकता जो उन्होंने हिफ्ज किया होता है। वो क्या करता है, ऐसा। उसने बड़े बच्चों की ड्यूटी लगाई होती है, छोटों के सुनने की, उससे छोटों की, उनसे छोटों के सुनने की लगाई होती है। और ये आपस में वो दिन को डील कर रहे होते हैं कि आज रात हमारे साथ तुम करोगे तो हम तुम्हारी गलतियां मौलवी साहब को नहीं बताएंगे। तो अब आप मुझे बताएं, कुरान अगर आसानी से हिफ्ज हो रहा हो, ये मदरसों में पूरा चाइल्ड अब्यूज का जो माफिया है वो चल ही नहीं सकता कुरान अगर आसानी से हिफ्ज होता हो तो।
سمجھ گئے آپ؟ یہ چل ہی اس بیس پر آیا کہ قرآن حفظ نہیں ہوتا آسانی سے، یہ جھوٹ بولتے ہیں آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یہ ساروں کو فراڈ لگاتے ہیں، ان کو خود پتا ہوتا ہے کہ نہیں حفظ ہو رہا، اسی لیے تو ایک دوسرے کی تشریف پہ چڑھے ہوتے ہیں ہر وقت. پورا چائلڈ سیکشل ابیوز کا جو سرکل ہے وہ قرآن کے ایک مشکل کتاب ہونے کی وجہ سے چل رہا ہے. آسان بجائے کیا نام ہے دماغ میں قرآن ڈالنے کے تشریف میں قرآن ڈال رہے ہوتے ہیں تاکہ وہاں سے اوپر جائے. اب آپ ہمیں خود بتائیں کہ اس راستے سے تو قرآن نہ داخل کرنا پڑتا نا. بالکل بالکل صحیح ہے. یہ اسلام کا بھی یہ مسئلہ ہے، اسلام بھی تلوار اور شلوار سے پھیلا ہے. تو دیکھ لیں آپ یہ شلوار سے کہاں سے پھیلا رہے ہیں اسلام. تلوار یہ صحیح سمجھ گیا. اب میں دوسرے سوال کی طرف آتا ہوں، وہ یہ کہ اسلام میں جو فرقہ واریت ہے اس کی سب سے مین وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اسلام کو سمجھتے ہیں یا پھر لوگوں کو اسلام کو غلط سمجھتے ہیں؟ اس کی کیا آپ سمجھتے ہیں اس کی وجہ اسلام میں فرقہ اس کی وجہ ریلیجن ہے بھائی. دنیا کا کون سا ریلیجن ہے جس میں فرقے نہیں ہیں؟ ہر ریلیجن میں ہے. اسلام کو انوکھا لاڈلا تو نہیں ہے نا کہ اس میں نہیں ہوں گے. ہندوازم میں بھی ہیں، بدھزم میں ہے، کرسچینٹی میں، کوئی دنیا کا ریلیجن نہیں ہے جس میں فرقے نہیں ہیں. مجھے آپ ایک بات بتائیں نا، باقی ریلیجنس کا تو مجھے نہیں پتا، جیسے اسلام ہے ٹھیک ہے، اس میں ایک لکھا ہوا ہے کہ یار خدا کے سوا، اللہ کے سوا کسی سے مدد نہیں مانگنی. اب اگر کوئی ایک فرقہ ہے جو کہ درگاہوں پہ جا رہا ہے، مزاروں پہ جا رہا ہے، غیر اللہ سے مدد مانگ رہا ہے، تو اب آپ مجھے بتائیں کہ اس میں مسئلہ قرآن کا ہوا یا ان لوگوں کا ہوا؟ دیکھیں یہ قرآن کا مسئلہ نہیں ہے، یہ مذہب کا مسئلہ ہے. ہر مذہب میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں. یہ بات آپ یاد رکھیں کہ قرآن میں ایکسپلیسٹلی کہیں یہ لکھا تو نہیں ہے نا کہ درگاہوں پہ نہ جانا. لوگوں نے بنا لی، پھر ختم ہوئی بات. اور دوسری بات یہ ہے بھائی میرے کہ اسلام میں مطلب کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے اور مسلمانوں آپس میں تفرقہ مت ڈالو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو. یہ جب قرآن اتر رہا تھا، رسول ایک تھا، کوئی فرقہ نہیں تھا، کوئی مطلب کہ ایسا چکر نہیں تھا. آپ سیدھا جاتے تھے، کیا نام ہے، جو بھی پوچھنا تھا جی قرآن اتر رہا ہے اس کے مطابق. تو یہ تفرقہ نہ ڈالو، یہ آج لکھنے کی ضرورت کیا پڑی؟ یہ آپ نے کبھی سوچا؟ نہیں تو بلکہ یہ تو اچھی بات ہے نا کہ اگر لکھا ہوا ہے، اگر بھائی تفرقہ نہیں ڈالو تو اچھی بات نہیں ہے سر. اس وقت تفرقہ تو ہے ہی نہیں تھا، تو وہ تو کہہ رہا ہے کہ آپس میں تفرقہ مت ڈالو. اس کا مطلب ہے کہ ہاں جی آفت میں یہ کہو کہ مطلب کہ آگے فیوچر میں جا کے تفرقہ مت ڈالنا، تو ہم یہ بات سمجھ سکتے تھے. اچھا، یعنی کہ آئی تھنک ان کو پہلے ہی پتا تھا کہ شاید تفرقے ڈلیں گے. شاید نہیں، یہ تب ڈلی آیت جب تفرقے پڑ چکے تھے. یہ حاجی صاحب آپ کو بتا، جب تفرقے پڑے تب ان کو یہ قرآن کے اندر یہ بات لکھنے کی پڑی، کیونکہ اس سے پہلے تو تفرقے تھے نہیں. رسول تھا، قرآن تھا. ہاں جی، کوئی تفرقہ مطلب کوئی شیعہ نہیں تھا، کوئی سنی نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا. ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی، یہ بعد میں پھر قرآن میں آیت ڈالنی پڑی. صحیح. ہاں چلیں ایٹ دی اینڈ میں بس اپنے کچھ اپنے اوپینینس کو بس میں شیئر کروں گا آپ سے. سوال نہیں ہے، وہ یہ کہ اب جیسے سرگودا میں بھی جیسے آج واقعہ ہوا ہے، اب دیکھیں بہت سے لوگ آپ کو یہ دیکھنے کو آپ دیکھتے ہوں کہ لوگوں کے وہ کہتے ہیں کہ ہاں یار جس نے بلاسفیمی کی ہے اس کو سزا دو. اگر کسی کے دل میں یہ بھی ہے نا کہ یار بلاسفیمی لا نہیں ہونا چاہیے یا بلاسفیمی جو کر رہا ہے اس کو سزا نہیں ہونی چاہیے، جو یہ بولے گا نا اس کا خود ہر طرح سے جدا ہو جائے گا. تو لوگ چاہ کے بھی یہ بات نہیں بول سکتے پاکستان میں نا، ان کو یہ بات بولنی پڑتی ہے کہ یار نہیں جو ہے نا سزا ہونی چاہیے. ایسا ہی ہے نا؟ چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو. آپ بات صحیح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو. چلیں ٹھیک. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.